अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा वला तलबिसुल हक्क बिल बातिली व तक्तुमुल हक्क व अंतुम तालमून। अम्मार फैसल भाई, वीडियो आपने भेजी है गुमराहों में से एक गुमराह और दीन की तालीमात को खल्त मल्त करने वालों में से एक गुमराह जावेद अहमद गामदी की। जावेद अहमद गामदी जैसे लोग उन लोगों में से हैं कि जिनके जिम्मे शैतानी कुव्वतों और इस्लाम दुश्मन कुव्वतों ने ये टारगेट लगाया कि आप इस्लाम की तालीमात को खल्त मल्त करें। जावेद अहमद गांधी कहता है कि जुमे का ताल्लुक तो उन ममालिक से है ही नहीं जहां पर मुसलमानों की हुकूमत ना हो। जुमे की नमाज का उन ममालिक से कोई ताल्लुक ही नहीं है जहां मुसलमानों की हुकूमत ना हो। अहमद गांधी कहता है कि जुमे का एहतिमाम करना और खुतबा जुमा देना ये मुसलमान हुक्मरान का काम है, ये उलमा और मौलवियों का काम नहीं है। जुमे की नमाज किसी आलिम का काम नहीं है कि वो पढ़ाए। जुमे की नमाज रियासत स्टेट अथॉरिटीज का काम है। जावेद अहमद गामदी अम्मा अरबा पर झूठ बोलते हुए कहता है कि चारों इमामों ने कभी नमाज जुमा नहीं पढ़ाई। जावेद अहमद गामदी जैसे लोग दीन दुश्मन कुव्वतों के आलाकार हैं। क्या गैर इस्लामी मुमालिक में, यूरोप हो, अमेरिका हो, यूके हो, क्या कुफार के मुल्कों में मुसलमान नमाज जुमा अदा नहीं करेंगे? तो जुमे की नमाज का उन ममालिक से कोई ताल्लुक ही नहीं है जहां मुसलमानों की हुकूमत ना हो। इमाम अबू दाऊद राहिमहुल्लाह हजरत अबू दरदा रजी अल्लाह ताला अन्हु की ये रिवायत सुनन नबी दाऊद में लेकर के आए कि जिसमें हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मा मिन सलासतिन फी करियतिन वला बदविन, कोई भी तीन आदमी, कोई भी मुसलमान तीन आदमी जो किसी बस्ती में हो, किसी इलाके में मौजूद हो, फरमाया ला तुकामु फीहि मुस्सलातु, अगर किसी जगह पर तीन मुसलमान हो, या ये कर लें कि दो मुसलमान हो और वहां पर वो नमाज का एहतिमाम नहीं करते, नमाज बाजमात का बंदोबस्त नहीं करते हैं, इल्ला कदिस्तावज़ अलैहिमुश शैतान, शैतान फिर उन पर गालिब आ जाता है। तो इस हदीस से मालूम हुआ कि अगर मुसलमान किसी काफिर मुल्क में भी हैं तो वहां पर भी नमाज बाजमात का एहतिमाम करेंगे। मुसलमान अगर किसी काफिर मुल्क में हैं वहां भी नमाज जुमा का जमात के साथ एहतिमाम करेंगे। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु रावी हैं और ये रिवायत मुसन्नफ इब्न अबी शैबा के अंदर है। लोगों ने हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु से नमाज जुमा का एहतिमाम करने के मुतल्लिक पूछा तो अमीरुल मोमिनीन जनाब उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हुमा ने फरमाया, जम्मिऊ हैसुमा कुंतुम, तुम जहां भी हो नमाज जुमा का एहतिमाम करो। उमर के फतवे से मालूम हुआ जम्मिऊ हैसुमा कुंतुम, मुसलमान मदीने में हो या मुसलमान अमेरिका में हो, मुसलमान अफ्रीका में हो या मुसलमान हिंदुस्तान में हो, मुसलमान पाकिस्तान में हो या कि मुसलमान यूके के अंदर हो, मुसलमान जहां भी होगा, जहां वो 5 वक्त नमाज बाजमात का एहतिमाम करेगा, वही मुसलमान जहां भी होगा मुसलमान नमाज जुमा का बाजमात एहतिमाम करेगा। शहर हो या बस्ती हो, शहर हो या देहात हो, जहां मुसलमान 5 वक्त नमाज बाजमात का एहतिमाम करेंगे वही मुसलमान जुमे के दिन नमाज जुमा खुतबे जुमे का भी जमात के साथ एहतिमाम करेंगे। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह अपनी सही के अंदर अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हुमा की रिवायत लेकर के आए। फरमाते हैं कि इन्ना अव्वला जुमुअतिन जुम्मियत बाद जुमुअतिन फी मस्जिद रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फी मस्जिद अब्दुल कैस बिजुवासा मिनल बहरैन। इब्ने अब्बास कहते हैं मस्जिद नबवी के जुमे के बाद सबसे पहले जो जुमे का एहतिमाम किया गया वो बहरैन की बस्ती जुवासा के अंदर देहात के अंदर नमाज जुमा का बाजमात एहतिमाम किया गया। अब इस हदीस से मेरे प्यारे भाइयों 2 बातें हमें मालूम हुई। एक तो ये कि नमाज जुमा देहात के अंदर भी एहतिमाम किया जाएगा और दूसरा यह है कि जो आम मौलवी है यानी कारी है, हाफिज है, आलिम है,
اور وہ کوئی حکمران اور گورنر نہیں ہے، نہ وہ ایم این اے ہے، نہ وہ ایم پی اے ہے، نہ وہ وزیر اعلیٰ ہے۔ مولوی حضرات علماء کرام وہ بھی نماز جمعہ کا اہتمام کروائیں گے اور کریں گے۔ جاوید احمد غامدی کے فتوے کے مطابق تو پورے لاہور کے اندر کوئی بھی مولوی جمعہ نہیں پڑھائے گا، بلکہ لاہور کا حکمران جمعہ پڑھائے گا۔ تو جاوید احمد غامدی کے فتوے سے معلوم ہوا کہ آج ہمارے پنجاب میں لاہور میں وزیر اعلیٰ کون ہے؟ وزیر اعلیٰ ہے بی بی مریم نواز صاحبہ۔ تو اگر حکمران نے ہی جمعہ پڑھانا ہے تو پھر پنجاب کی وزیر اعلیٰ، پنجاب کا حکمران وہ مریم نواز ہے۔ پھر جاوید احمد غامدی جیسے لوگ مریم نواز کے پیچھے جا کر خطبہ جمعہ سنیں گے اور نماز جمعہ ادا کریں گے۔ جاوید احمد غامدی کا کہنا کہ چاروں ائمہ اکرام نے نماز جمعہ نہیں پڑھایا، بندہ پوچھے کہاں لکھا ہے کہ ان چاروں ائمہ اکرام نے نماز جمعہ نہیں پڑھایا؟ کہ نماز با جماعت کا اہتمام وہ مدینہ منورہ میں ہوا۔ نبی پاک علیہ السلام مدینہ طیبہ تشریف لاتے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ طیبہ میں سب سے پہلا کام مسجد کی بنیاد رکھتے ہیں۔ آذان کی ابتدا بھی مدینہ طیبہ میں ہوئی، تو نماز جمعہ کا اہتمام بھی وہ مدینہ طیبہ میں آ کر کے ہوا۔ غامدی گمراہ کا کہنا کہ مکہ مکرمہ میں جمعے کا اہتمام نہیں ہوا، تو جی مکہ مکرمہ کے اندر 5 وقت کی نماز با جماعت کا اہتمام بھی نہیں ہوا، مکہ مکرمہ میں آذان کا اہتمام بھی نہیں ہوا، تو کیا مسلمانوں کو آذان دینے سے بھی روک دیا جائے گا؟ نماز جمعہ ہو یا نماز 5 وقت با جماعت ہو یا آذان کا دینا ہو، یہ تینوں کام مدینہ طیبہ تشریف آوری کے بعد ہوئے۔ یہ لوگ مولویوں سے، علماء کرام سے خوف زدہ ہیں۔ اسلام دشمن قوتوں نے غامدی جیسے لوگوں کو، مرزا پلمبر جیلمی جیسے لوگوں کو لاچ کر رکھا ہے کہ یہ لوگ مسلمانوں کے اندر اسلامی تعلیمات کو خلط ملط کر دیں۔ مسلمان جو ہے وہ اپنے دین سے، مذہب سے، شریعت سے، اسلام سے ہی بیزار ہو جائے۔ اسلام دشمن قوتوں کو اگر آج ڈر ہے، خوف ہے، تو علماء سے ہے اور مدارس سے ہے۔ اور یاد رکھ لیجئے اسلام کا دشمن نیست و نابود ہوگا کہ کفار و مشرکین کے لانچ کیے ہوئے یہ گمراہ کن مبلغین تباہ ہو جائیں گے، مر جائیں گے، قبروں کی مٹی بن جائیں گے، مولوی بھی باقی رہے گا، مدارس بھی باقی رہیں گے۔